अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपकी आवाज़ से सवालात लोग पूछते रहते हैं और ये भी पूछते हैं कि जनाब ये जो इंग्लैंड में कानून पास हुआ था पिछले साल कि जो लोग सियासी पनाह लेंगे उनको अफ्रीका के मुल्क रवांडा में भेजा जाएगा, तो ये कब से काम शुरू होगा? देखिए जनाब, ये कानून तो पास हो चुका है और आप सबके इल्म में है, उस वक़्त मैंने बताया था कि काफ़ी लोगों ने इसकी मुखालफत भी की, मगर ज़्यादा लोग वो थे जिन्होंने कहा जी इनको भेजो अफ्रीका, रवांडा भेजो और वहाँ पे कैंप लगाए जाएँगे, जिस तरह मैं पिछले प्रोग्राम में आपको बता चुका हूँ। अब ये नया साल शुरू हो गया, तो जैसे ही पहला कोई जहाज़ वहाँ पे जाएगा, त्यारा जाएगा, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। और जिस तरह मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बताया था कि 1-2 जहाज़ जाने के बाद लोग खुद ब खुद इंग्लैंड आना छोड़ देंगे जो सियासी पनाह के लिए आते हैं। उसमें कवानीन चेंज हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग पूछ रहे हैं जनाब जो पिछले आए हुए थे उनको भी भेज सकते हैं, बिल्कुल जनाब उनको भी ये भेज सकते हैं। जो पहले के वहाँ पे सियासी पनाह के लोग जो अपनी इंतज़ार कर रहे हैं अपने फैसले का, तो इसके अलावा जिनके पास पेपर नहीं है, बिल्कुल ही पेपर नहीं है जिनके पास, वो भी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे मौजूद हैं। अगर वो पकड़े जाएँगे या तो उनको उनके मुल्क भेजा जाएगा, नहीं तो उनको भी वहीं कैंपों पे रखा जाएगा। और वहाँ काफ़ी बड़ा बंदोबस्त करने का प्रोग्राम बन चुका है, क्योंकि इंग्लैंड में आप सबके इल्म में है कि महँगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, अखराजात बहुत ज़्यादा, और गवर्नमेंट जो है वो इस पोज़ीशन में नहीं है कि अखराजात जो हैं वो बर्दाश्त करे। कई चीज़ें होती है, पिछले प्रोग्राम में बताई होती है, दोबारा इसलिए बता देते कि कई लोग पिछला प्रोग्राम नहीं देखते और फिर वो कोई नया अगर देख रहा है तो उसको भी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। प्रोग्राम तो हम कर ही रहे होते हैं, तो तफ़सील से बयान कर देते हैं। जो लोग गैर कानूनी तौर पर इंग्लैंड अब दाखिल होंगे, उनकी भी कमबख्ती है। ये आप लिख लें कि वो भी एक बहुत बड़ी गलती करे कि जब कोई यहाँ से बाई रोड फ्रांस से इंग्लैंड जाए तो देखता था पहले कि वहाँ बड़ी तादाद में लोग खड़े होते थे जो ट्रोलों के ज़रिए या गैर कानूनी तौर पर इंग्लैंड दाखिल होने की कोशिश भी करते और कामयाब भी हो जाते। अब उनके लिए भी ये रास्ता बंद हो गया। अगर तो वो अफ्रीका में रहना पसंद करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जो यूरोप की बहारें थी वो आहिस्ता-आहिस्ता इंग्लैंड ने भी बंद कर दी। और इसकी जो बड़ी वजह बताई गई है कि इनकी अपनी जो ब्रिटिश अवाम है वो नहीं चाहती। अब यहाँ पे जब मैं प्रोग्राम करता हूँ लोग कॉमर्स में ऐसा भी लिखना शुरू करते हैं जैसे मैं ये कानून बना रहा हूँ। मैं तो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, मेरा भी मतलब पूछना शुरू कर देते हैं, आपके पास कौन सी नेशनलिटी है, आप कब से यहाँ पे? वो भी मेरे पास यूरोप की नेशनलिटी है, मैंने कहा बता दूँ आपको, तो मैं कभी कहीं होता कभी कहाँ होता हूँ। तो मेरा ख्याल है इतना ही बहुत है, आपके इल्म में आप देखते रहते हैं मेरी वीडियोज़। कभी मैं किसी मुल्क में होता हूँ, कभी किसी मुल्क में, और मैं कब से यहाँ आया हुआ हूँ, मुझे जनाब 38 साल हो गए, काफ़ी अरसा हो गया। तो फिर ये भी मैं बता दूँ कि पाकिस्तान में थोड़ा अरसा रहा हूँ, यूरोप में ज़्यादा देर रहा हूँ। तो जनाब सवाल जो होता है उसका जवाब सुना करें, आप पर्सनल सवालात जब करने शुरू कर देते हैं तो मैं भी सोच में पड़ जाता हूँ कि लोगों को मेरे से क्या दिलचस्पी है। मैं तो यहाँ पे रह रहा हूँ, मेरे पास तो यूरोपियन पासपोर्ट है, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो वहाँ पे तंज़ भी करते हैं। बहुत शुक्रिया उनका, क्योंकि मैं अब किस-किस का जवाब दूँ। लेकिन ये मैं बता देता हूँ कि हालात चेंज हो जाते हैं। अब 38 साल पहले और हालात थे। फिर आहिस्ता, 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 आहिस्ता आपने देखा कि तब्दीली आती, कि जब मैं आया था जर्मनी, ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी जो थे अलग-अलग थे, फिर तब्दीली आ गई, फिर रशिया देख लें आप, उसके कितने उसके बाद मुल्क बन गए। तो जैसे-जैसे दुनिया में तब्दीली आती है, कवानीन चेंज होती है। पहले नरमी थी, जब हम लोग आए थे यहाँ पे, मैं थोड़ा-सा बता देता हूँ, तो जिस शहर में मैं रहा हूँ जर्मनी में, बहुत कम गैर मुल्की होते थे। तो इतनी इज़्ज़त वहाँ पे गैर मुल्कियों की होती थी कि आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि दफ्तरों वाले हमारी कितनी इज़्ज़त करते थे। वहाँ पे जब हम जाते थे तो वो इज़्ज़त से खड़े हो जाते थे कि कोई गैर मुल्की आया यहाँ पे, तो बड़े अच्छे तरीके के साथ गाइड करते थे। लेकिन फिर हमारे कारनामे गैर मुल्कियों के ऐसे हुए कि उन्होंने काफ़ी चीज़ें जो है वो फिर तब्दील करनी पड़ी, सख्तियाँ करनी पड़ी।
اور پھر آہستہ آہستہ یہ قوانین بنا دیے جو اب انگلینڈ نے بنائے کہ جناب آپ انگلینڈ رہ ہی نہیں سکتے۔ تو اب یہ میں تھوڑا سا اس پر ضرور آپ کو مشورہ دے دیتا ہوں کہ سوچ سمجھ کر آپ نے فیصلہ کرنا جب انگلینڈ آنا ہے، کافی سوچ بچار کے بعد فیصلہ کیجئے۔ کئی لوگ آتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزے پہ اور آ کے یہاں پہ سیاسی پناہ لے لیتے ہیں، کئی دوسرے ویزے پہ آتے ہیں وہ بھی لے لیتے ہیں۔ یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ کسی کو بھی یہ بھیج سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ جو نیا آئے گا اس کو ہی بھیجیں گے، جو پہلے آئے ہوئے ہیں ان کو بھی بھیج سکتے ہیں جب پریشر پڑے گا کہ یہاں پہ جگہ نہیں ہے۔ جس طرح برٹش گورنمنٹ آج کل اسی وجہ سے پریشان ہے، ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، وہ لوگ پھر کامرس میں لکھتے ہیں جی وہ تو پوری دنیا میں مہنگی ہوگی۔ اب جو انگلینڈ میں رہتا ہے اس کو انگلینڈ کے ساتھ دلچسپی ہے، جو پاکستان میں رہتا ہے اس کو پاکستان سے دلچسپی ہے، جو جرمنی میں رہتا ہے اس کو وہ جرمنی کے ساتھ دلچسپی ہے، کیونکہ اس نے وہاں پہ زندگی گزارنی۔ اس لیے جب بھی آپ فیصلہ کریں انگلینڈ آنے کا تو سوچ سمجھ کے، اور پھر یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ افریقہ چلے گئے تو باقی کی جو بھی زندگی کے حالات ہیں وہاں پہ گزریں گے آپ کے۔ ایک تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے جو بڑی اہم ہے کہ جو غیر قانونی وہاں پہ رہتے ہیں، جس طرح میں نے ابھی بتایا، کیونکہ ایک بڑی تعداد میں ایسے لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں جن کے پاس کوئی کاغذ ہی نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ان کے پاس، نہ ان کے پاس اپنے ملک کی ہے، اور کئی لوگ اس وجہ سے رکے ہوئے ہیں وہاں پہ کہ ان کے ملک کی ایمبیسی ان کو پاسپورٹ ایشو نہیں کرتی، اور جب تک وہ ٹریول ڈاکومنٹس ایشو نہیں کریں گے سفر نہیں کر سکتے۔ تو روانڈا کے لیے کسی پیپر کی ضرورت نہیں، یہ خود اپنے پیپر بنا کے دیں گے برٹش گورنمنٹ جو ہے، اور وہ لوگ بھی وہاں پہ بھیجے جا سکتے ہیں، اور بھیجنے کی تیاری ہے۔ تھوڑا سا میں آپ کو تسلی بھی دے دیتا ہوں کہ بھیجے جا سکتے ہیں، مگر مکمل طور پر یہ پروگرام بن چکا ہے۔ چند دنوں میں آپ کو خبر مل جائے گی کہ لوگوں کو وہاں شفٹ کرنا شروع کر دیا۔ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، اور اس سے جو برٹش سرکار ہے اس کا کہنا یہ ہے کہ جو یہاں پہ سیاسی پناہ لے آ رہے ہیں اس میں کمی ہوگی۔ اصل مقصد یہ ہے کہ ان کو کم کرنا ہے، اصل مقصد یہی ہے کہ ان کو روکنا ہے۔ آئے دن جب آپ دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں سیاسی پناہ والے آ گئے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ مجھے یاد ہے 93 میں امریکہ گیا، واپسی پہ امریکہ سے میں کینیڈا چلا گیا، کینیڈا سے میں واپسی پہ انگلینڈ آیا۔ ان دنوں میں جرمنی میں تھا، تو انگلینڈ میں نے پلین بدلنا تھا تو میں ویٹ کر رہا تھا وہاں پہ ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا، تو دو انڈین خواتین جو سکھ تھی وہ پاس سے گزری تو کہنے لگی لگتا ہے ایک ریفیوجی اور آ گیا ہے۔ میرے پاس تو لیگل تھا سارا کچھ، اس لیے میں کینیڈا امریکہ گیا ہوا تھا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ اس وقت سے بھی اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، اپنے دیسی لوگ بھی کرتے ہیں، یہ نہیں کہ دوسرے ہی کرتے ہیں۔ آئے دن ریسٹورینٹوں میں غیر قانونی طور پر وہ جب چھاپا ڈالتے ہیں تو لوگ پکڑے جاتے ہیں، پکڑ کے پھر ان کو جیلوں میں بند کیا جاتا ہے، کبھی کوئی چائنیز، کبھی پاکستانی، کبھی انڈین، کبھی کوئی۔ اور یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ امیگریشن والے اب سڑکوں پہ بھی وہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے، اور وہاں پہ بھی وہ چیک کر سکتے ہیں۔ مجھے یاد ہے میں ایک دفعہ گیٹ وے گیا، کسی کو لینا تھا وہاں سے، تو وہ میرے پیپر بھی وہ انہوں نے کہا جی چیک کروائیں، آپ یہاں رہتے ہیں۔ کافی دیر کی بات ہے، شاید 5-7 سال پہلے۔ تو ابھی اس میں اضافہ کریں گے، ہو سکتا ہے کہ اختیارات بھی پولیس کے پاس زیادہ ہوں، اور عارضی کیمپ بنائیں جہاں پہ لوگوں کو پہلے اکٹھا کریں، جب ایک پلین پورا ہو جائے سیٹ بائی سیٹ تو پھر ان کو وہاں پہ بھجوا دیا جائے۔ ناظرین، ہم لوگ صرف آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں، اس میں نہ ہم کوئی قانون بناتے ہیں، نہ کوئی ہم کسی کے خلاف ہے، مگر حالات کے مطابق بتانا اس لیے ضروری ہے کہ آپ کسی بڑے نقصان سے بچ جائیں، کوئی نقصان نہ آپ کا ہو جائے۔ اچھا جناب، ابھی تھوڑی دیر بعد ایک میں پروگرام کروں گا سعودی عرب پہ، وہاں پہ پاکستانیوں کے کارنامے۔ اب آپ بتائیں، کہیں گے جناب کوئی اچھی چیز بھی لے کے آئے، کوئی پاکستانیوں کی اچھی چیز بتائیں تو میں بات کروں اس پہ، کامنٹس میں لکھیں، اس پہ کریں گے بات۔ اور دوسرا، جرمنی میں 8 تاریخ کو کیا ہونے والا ہے، باہر کا نظارہ بھی جرمنی کا کروائیں گے آج آپ کو۔
اور اس پہ بات بھی کریں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.